नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों 19वें पारे के रुबा दोम का तर्जुमा हाज़िर खिदमत है। यहाँ से सूरह शोरा जो है वो शुरू होती है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। ता सीन मीम, ये किताब रोशन की आयतें हैं। है पैगम्बर शायद तुम इस रंज से कि ये लोग ईमान नहीं लाते अपने आप को हलाकत में डाल दोगे। अगर हम चाहें तो इन पर आसमान से कोई निशानी उतार दें, फिर उनकी गर्दनें उसके आगे झुक जाएं और उनके पास रहमान की तरफ से कोई नई नसीहत नहीं आती मगर ये उससे मुंह फेर लेते हैं। सो ये तो जुटला चुके, अब उनको इस चीज़ की हकीकत मालूम हो जाएगी जिसकी हंसी उड़ाते थे। क्या उन्होंने ज़मीन की तरफ नहीं देखा कि हमने इसमें हर किस्म की कितनी नफीस चीज़ें उगाई हैं। कोई शक नहीं कि इसमें निशानी है मगर ये अक्सर ईमान लाने वाले नहीं। और तुम्हारा परवरदिगार गालिब है, मेहरबान है। और जब तुम्हारे परवरदिगार ने मूसा को पुकारा कि ज़ालिम लोगों के पास जाओ, यानी कौम फ़िरौन के पास, क्या वो डरते नहीं? उन्होंने कहा मेरे परवरदिगार मैं डरता हूँ कि वो मुझे झूठा समझें और मेरा दिल तंग होता है कि मेरी ज़ुबान रुकती है और तू हारून को हुक्म भेज के मेरे साथ चलें। और उन लोगों का मुझ पर एक गुनाह यानी फ़िरौनी के खून का दावा भी है, सो मुझे ये भी डर है कि मुझको मार ही डालें। फरमाया हरगिज़ नहीं, बस तुम दोनों हमारी निशानियाँ लेकर जाओ, हम तुम्हारे साथ सुनने वाले हैं। सो दोनों फ़िरौन के पास जाओ और कहो कि हम तमाम जहानों के मालिक के भेजे हुए हैं और इसलिए आए हैं कि आप बनी इसराइल को हमारे साथ जाने की इजाज़त दें। फ़िरौन ने मूसा से कहा क्या हमने तुमको जबकि तुम बच्चे थे परवरिश नहीं किया था और तुमने बरसों हमारे यहाँ उम्र बसर नहीं की? और तुमने एक और काम किया था जो क्या तुम नाशुक्र मालूम होते हो? मूसा ने कहा हाँ, वो हरकत मुझसे नागहां सरजद हो गई थी और मैं खताकारों में से था। फिर जब मुझे तुमसे डर लगा तो मैं तुम्हारे पास से फ़रार हो गया। फिर मेरे रब ने मुझको नबुव्वत और इल्म बख्शा और मुझे पैगम्बरों में से किया। और क्या यही एहसान है जो आप मुझ पर रखते हैं कि आपने बनी इसराइल को गुलाम बना रखा है? फ़िरौन ने कहा कि और रब्बुल आलमीन क्या होता है? फरमाया आसमान और ज़मीन और जो कुछ इन दोनों में है सब का मालिक, बशर्ते कि तुम लोगों को यकीन हो। फ़िरौन ने अपने इर्द गिर्द के लोगों से कहा कि क्या तुम सुनते नहीं? मूसा ने कहा कि तुम्हारा और तुम्हारे अगले बाप दादों का भी मालिक। फ़िरौन ने कहा यह पैगम्बर जो तुम्हारी तरफ भेजा गया है बौला है। मूसा ने कहा कि मशरक़ और मगरब और जो कुछ इन दोनों के दरमियान है सब का मालिक, बशर्ते कि तुमको समझ हो। फ़िरौन ने कहा कि अगर तुमने मेरे सिवा किसी और को मबूद बनाया तो मैं तुम्हें कैद कर दूंगा। मूसा ने कहा ख्वाह मैं आपके पास रोशन चीज़ लाऊं यानी मुआज़ा। फ़िरौन ने कहा अगर सच्चे हो तो इसे ला दिखाओ। बस उन्होंने अपनी लाठी डाल दी तो वो इसी वक्त साफ अजदा बन गई और अपना हाथ जो निकाला तो इसी दम देखने वालों के लिए सफ़ेद बर्राक नज़र आने लगा। फ़िरौन ने अपने गिरद के सरदारों से कहा ये तो एक माहिर जादूगर है, चाहता है कि तुमको अपने जादू के ज़ोर से तुम्हारे मुल्क से निकाल दे, तो तुम्हारी क्या राय है? उन्होंने कहा कि इसको और इसके भाई को कुछ मुखलत दीजिए और शहरों में नकीब भेज दीजिए कि सब माहिर जादूगरों को जमा करके आपके पास ले आएँ। और आखिर जादूगर एक मुकर्रर दिन की मियाद पर जमा हो गए और लोगों से कह दिया गया कि तुम सब इकट्ठे हो जाना चाहिए ताकि अगर जादूगर गालिब रहे तो हम उनके पैरों हो जाएं। फिर जब जादूगर आ गए तो फिर उनसे कहने लगे कि अगर हम गालिब रहे तो हमें सिला भी अता होगा। फिर उन्होंने कहा हाँ, और तब तुम मुकर्रबों में भी दाखिल कर लिए जाओगे। मूसा ने उनसे कहा कि जो चीज़ डालनी चाहते हो डालो। तो उन्होंने अपनी रस्सियाँ और लाठियाँ डाली और कहने लगे कि फ़िरौन के इकबाल की कसम हम ही ज़रूर गालिब रहेंगे। फिर मूसा ने अपनी लाठी डाली तो वो इन चीज़ों को जो जादूगरों ने बनाई थी निकलने लगी। तब जादूगर सजदे में गिर पड़े और कहने लगे कि हम तमाम जहान के मालिक पर ईमान लाए जो मूसा और हारून का रब है। फ़िरौन ने कहा क्या इससे पहले कि मैं तुमको इजाज़त दूँ तुम इस पर ईमान ले आए? बेशक ये तुम्हारा बड़ा है जिसने तुमको जादू सिखाया है। सो अनकरीब तुम इसका अंजाम मालूम कर लोगे कि मैं तुम्हारे हाथ और मुखालिफ सिमत के पाँव काट दूंगा और तुम सबको सूली चढ़ा दूंगा। उन्होंने कहा कि कुछ नुकसान की बात नहीं, हम अपने परवरदिगार की तरफ लौट जाने वाले हैं। हमें उम्मीद है कि हमारा परवरदिगार हमारे गुनाह बख्श देगा, इसलिए हम अव्वल ईमान लाने वालों में हो गए। और हमने मूसा की तरफ वही भेजी कि हमारे बंदों को रातों रात ले निकलो, अलबत्ता फ़िरौनियों की तरफ से तुम्हारा तआक़ुब किया जाएगा। तो फ़िरौन ने शहरों में नकीब रवाना किए और कहा कि ये थोड़े से लोगों की जमात है और ये हमसे गुस्सा खा रहे हैं और हम सब इनसे ख़तरा रखते हैं। और आखिर हमने उनको बागों और चश्मों से निकाल दिया और ख़जानों और नफीस मकानात से। उनके साथ हमने इसी तरह किया और इन चीज़ों का वारिस बनी इसराइल को बना दिया। तो उन्होंने सूरज निकलते वक्त उनका ताक़ब किया।
پھر جب دونوں جماعتیں آمنے سامنے ہوئیں تو موسیٰ کے ساتھی کہنے لگے کہ ہم تو پکڑ لیے گئے۔ موسیٰ نے کہا ہرگز نہیں، میرا پروردگار میرے ساتھ ہے، وہ مجھے رستہ بتائے گا۔ اور اس وقت ہم نے موسیٰ کی طرف بہی بھیجی کہ اپنی لاٹھی سمندر پر مارو، تو سمندر پھٹ گیا، سو ہر ایک ٹکڑا یوں ہو گیا گویا بڑا پہاڑ ہے۔ اور دوسروں یعنی فرعونیوں کو وہاں ہم نے قریب کر دیا، اور موسیٰ اور ان کے ساتھ والوں کو تو ہم نے بچا لیا، پھر دوسروں کو ہم نے ڈبو دیا۔ بے شک اس قصے میں نشانی ہے، لیکن یہ اکثر ایمان لانے والے نہیں، اور تمہارا پروردگار تو غالب ہے، مہربان ہے۔ اور ان کو ابراہیم کا حال پڑھ کر سناؤ جب انہوں نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے لوگوں سے کہا کہ تم کس چیز کو پوجتے ہو؟ وہ کہنے لگے ہم بتوں کو پوجتے ہیں اور ان کی پوجا پر قائم ہیں۔ ابراہیم نے کہا کہ جب تم ان کو پکارتے ہو تو کیا یہ تمہاری آواز سنتے ہیں یا تمہیں کچھ فائدہ دے سکتے ہیں یا نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں، بلکہ ہم نے اپنے باپ دادا کو اسی طرح دیکھا ہے۔ ابراہیم نے کہا کیا تم نے دیکھا کہ جن کو تم پوجتے رہے ہو تم بھی اور تمہارے اگلے باپ دادا بھی، تو وہ میرے دشمن ہے، مگر رب العالمین میرا دوست ہے۔ جس نے مجھے پیدا کیا ہے سو وہی مجھے رستہ دکھاتا ہے، اور وہ جو مجھے کھلاتا پلاتا ہے، اور جب میں بیمار پڑتا ہوں تو مجھے شفا بخشتا ہے، اور وہ جو مجھے موت دے گا اور پھر زندہ کرے گا، اور وہ جس سے میں امید رکھتا ہوں کہ قیامت کے دن میرا قصور بخشے گا۔ اے پروردگار مجھے علم و دانش عطا فرما اور نیکوکاروں میں شامل فرما، اور بعد والے لوگوں میں میرا ذکر نیک باقی رکھیو، اور مجھے نعمت کی بہشت کے وارثوں میں شامل کیجیو، اور میرے باغ کو بخش دے کہ وہ گمراہوں میں سے ہے۔ اور جس دن لوگ اٹھا کھڑے کیے جائیں گے مجھے رسوا نہ کیجیو، جس دن نہ مال ہی کچھ فائدہ دے سکے گا اور نہ بیٹے۔ ہاں جو شخص اللہ کے پاس بے روک دل لے کر آیا وہ بچ جائے گا، اور بہشت پرہیزگاروں کے قریب کر دی جائے گی، اور دوزخ گمراہوں کے سامنے لائی جائے گی، اور ان سے کہا جائے گا کہ جن کو تم پوجتے تھے وہ کہاں ہیں؟ یعنی جن کو اللہ کے سوا پوجتے تھے کیا وہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں یا خود بدلہ لے سکتے ہیں؟ تو وہ خود اور گمراہ یعنی بت اور بت پرست اوندے منہ دوزخ میں ڈال دیے جائیں گے، اور شیطان کے لشکر سب کے سب داخل جہنم ہوں گے۔ وہاں وہ آپس میں جھگڑیں گے اور کہیں گے کہ اللہ کی قسم ہم تو کھلی گمراہی میں تھے، جبکہ ہم تمہیں رب العالمین کے برابر ٹھہراتے تھے، اور ہم کو ان گناہ گاروں ہی نے گمراہ کیا تھا۔ تو آج نہ کوئی ہمارے لیے سفارش کرنے والا ہے اور نہ کوئی گرم جوش دوست، تو کاش ہمیں دنیا میں دوبارہ جانا ہو تو ہم مومنوں میں ہو جائیں۔ بے شک اس میں نشانی ہے اور ان میں اکثر ایمان لانے والے نہیں، اور تمہارا پروردگار تو غالب ہے، مہربان ہے۔ قوم نوح نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا جب ان سے ان کے بھائی نوح نے کہا کہ تم ڈرتے کیوں نہیں؟ میں تو تمہارا امانت دار پیغمبر ہوں، تو اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو، اور میں اس کام کا تم سے کوئی صلہ نہیں مانگتا، میرا صلہ تو رب العالمین کے ذمے ہے، تو اللہ سے ڈرو اور میرے کہنے پر چلو۔ وہ بولے کہ کیا ہم تم کو مان لیں جبکہ تمہارے پیروں تو رذیل ترین لوگ ہوئے ہیں؟ نوح نے کہا مجھے کیا معلوم کہ وہ کیا کرتے ہیں، ان کا حساب مال میرے پروردگار کے ذمے ہے، کاش تم سمجھو، اور میں مومنوں کو نکال دینے والا نہیں ہوں، میں تو فقط صاف صاف خبردار کرنے والا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ نوح اگر تم باز نہ آؤ گے تو سنسار کر دیے جاؤ گے۔ نوح نے کہا کہ پروردگار میری قوم نے تو مجھے جھٹلا دیا۔ دوستو پارہ 19 کے ربع دوم کا خلاصہ سن لیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا رب العالمین میرا دوست ہے، جس نے مجھے پیدا کیا وہی مجھے راستہ دکھاتا ہے، وہی مجھے کھلاتا پلاتا ہے، جب میں بیمار پڑتا ہوں تو مجھے شفا دیتا ہے، جو مجھے موت دے گا اور پھر زندہ کرے گا، مجھے امید ہے کہ قیامت کے دن میرا قصور بخش دے گا۔ دوستو اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں، اللہ آپ سب کی بھی اور ہم ہماری بھی کورونا سے حفاظت کرے، آمین۔